मुख्तलिफ हिस्सों में बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश से जल थलेग हो गया। नाला की सतह 10 फीट तक पहुंच गई। खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में आज बाज़ मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। आइंदा 24 घंटों में सिंध के साहली इलाकों में भी बादल बरसेंगे। कराची में अगले 3 रोज के दौरान मौसम ज्यादातर अबरालूद रहने की पेशगोई। महकमे मौसमियात ने 12 अगस्त से शहर में एक और मानसून सिलसिले के असरअंदाज होने की नवीद सुना दी। जमात इस्लामी और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का चौथा दौर भी बेनतीजा ख़त्म। वफाकी वज़ीर अतातारल कहते हैं जमात इस्लामी से मुस्बत बातचीत हुई है, कुछ मामला तहरीरी तौर पर तय हुए। IPPs के मामला की जांच पड़ताल के लिए टास्क फोर्स का क़याम अमल में आ चुका है। वज़ीर आज़म का एजेंडा है कि हमने बिजली सस्ती करनी है। जमात इस्लामी के नायब अमीर लियाकत बलोच का ये कहना था कि आवाम को रिलीफ देने के लिए धरना दिया। हमने पहले ही रोज़ कहा था कि बिजली पेट्रोल पर आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं तो हर चीज़ की कीमत बढ़ जाती है। जमात इस्लामी का रावलपिंडी के लियाकत बाग में धरना जारी। आज मरी रोड पर मार्च का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं हुकूमत ने संजीदगी ना दिखाई तो बिल ना भरो तहरीक शुरू कर देंगे। धरना सियासी नहीं और ना ही उनके मुतालबात ज़ाती हैं। पाकिस्तान इस वक्त बुरे हालात में है। मुल्क की मुआशी सूरत हाल बहुत खतरनाक है। हुकूमत को जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना चाहिए। बानी PTI की 9 मई के वाक़यात पर मशरूत माफ़ी मांगने पर आमादगी। वाक़यात में कोई कारकुन मुलव्वस हुआ तो पार्टी से निकाल देंगे। अडेला जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी बातचीत करते हुए बानी PTI ने शर्त आयद की है कि पहले 9 मई की CCTV फुटेज सामने लाई जाएँ। हमारे लोग मुलव्वस पाए गए तो माफ़ी मांगूंगा। 20 सीटों वाली जमात को धांधली ज़दा इलेक्शन से फिर हम पर मुसल्लत कर दिया गया। मेरा, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ का नाम ECL में डाला जाए। सानह 9 मई का एतराफ़ जुर्म करने वाला अब सबूत मांग रहा है। CCTV फुटेज में कोर कमांडर हाउस के बाहर PTI के लीडर देखे जा सकते हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी का बानी PTI के मशरूत माफ़ी के बयान पर रद्द-ए-अमल। अपने एक बयान में कहा कि PTI ने फौजी तंसीबात, हसास इमारतों, यादगार शहदा की बेहुरमती की। बानी PTI मशरूत माफ़ी से बेहतर है गैर मशरूत माफ़ी मांगी जाए। तोश खाना नए रेफरेंस में 10 रोज़ा रिमांड खत्म होने के बाद बानी PTI और बुशरा बीबी को आज एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। जिस तरह पार्लियामेंट अंधी कानून साजी नहीं कर सकती, उसी तरह अदालत भी अंधे फैसले नहीं कर सकती। इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने पर सेनेट में पार्लिमानी लीडर इरफान सिद्दीकी का रद्द-ए-अमल। GTV न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा अदलिया को अपने दायरा-ए-कार में रहना चाहिए। पार्लियामेंट की तकरीम है और वो मां का दर्जा रखती है। इसी उम्मीदवारों में से किसी ने भी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल होने के बाद PTI में शामिल होने का नहीं कहा। नोबेल इनाम याफ्ता डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की सरबराही में बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत आज झलक उठाएगी। आर्मी चीफ जनरल वकारुज़्ज़मान ने कहा है कि अबूरी हुकूमत 15 अरकान पर मुश्तमिल होगी, जिसमें मुख्तलिफ सियासी ग्रुपों के अफराद शामिल होंगे। मोहम्मद यूनुस आज फ्रांस से वापस ढाका पहुँच रहे हैं। उन्होंने शहरियों से पुरसुकून रहने की अपील करते हुए कहा है कि अवाम इस मौके को मुल्क की तामीर के लिए बरोकार लाएँ। अगर तशद्दुद का रास्ता अख्तियार किया तो हर शय तबाह हो जाएगी। शेख हसीना वाजिद बांग्लादेश से निकलकर दर बदर हो गई। बरतानिया के बाद फिनलैंड समेत कई स्कैंडिनेवियन ममालिक में सियासी पनाह की कोशिश। वाज़ेह जवाब ना मिलने पर अरब अमारात या सऊदी अरब में आर्जी क़याम रखने पर गौर। भारतीय वज़ीर ख़ारजा S जयशंकर ने कहा कि शेख हसीना वाजिद फ़िलहाल भारत में ही रहेंगी। हुकूमत इन्हें मुस्तक़बिल का फैसला करने के लिए मज़ीद वक्त देना चाहती है।
اسرائیل پر ایرانی حملے کا خوف، مصر اور برطانیہ نے اپنی پروازوں کو ایرانی فضائی حدود جانے سے روک دیا۔ نیوٹم میں مصری ایئر لائنز کو تہران فلائٹ انفارمیشن ریجن میں پرواز سے گریز کی ہدایات۔ مصر کی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے بین الاقوامی ایئر لائنز سے کہا ہے کہ وہ ایرانی فضائی حدود استعمال نہ کریں۔ اس کی وجہ فوجی مشقیں بتائی گئی ہیں۔ ایران نے اطلاعات کی تردید کر دی اور واضح کیا کہ صرف ایران کے مغربی حصے کی فضائی حدود سے گریز کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ صہیونیوں پر خوف طاری، اسرائیلی حکام اپنے شہریوں کو سنبھالنے میں ناکام۔ تل ابیب، یروشلم اور حیفا میں خوف و ہراس کی فضا، ایران کسی بھی وقت حملہ کرے گا اور کہاں بھاگنا ہے، شہری راشن پانی کے لیے انتظار میں بیٹھ گئے۔ بار بار بجنے والا الارم سے دوڑنے لگنے کا سلسلہ جاری۔ اسلامی تعاون تنظیم نے ایران میں حماس کی سیاسی سربراہ اسماعیل ہنیہ کے قتل کا ذمہ دار اسرائیل کو قرار دے دیا ہے۔ ہنگامی اجلاس کے بعد جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ تہران میں کیا گیا حملہ ایران کی خود مختاری کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ سعودی عرب نے بھی حملے کو ایرانی خود مختاری پر حملہ قرار دیا ہے۔ Ongoing war against the people of the occupied Palestinian territory, the tragic assassination of Hamas leader Ismail Haniyeh in Tehran, where he was a guest, has surely escalated the tension. اسرائیل تمام حدیں پار کر کے پاگل پن پر اتر آیا۔ آج ایران میں حماس رہنما کو نشانہ بنایا ہے، کل کوئی اور ملک ہوگا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا OIC ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس سے خطاب، بولے کیا کوئی حساس انسان اسرائیلی مظالم پر آنکھیں بند کر سکتا ہے؟ تہران میں اسماعیل ہنیہ کے قتل نے کشیدگی کو بڑھایا ہے۔ فلسطین میں اسرائیل کی جنگ پورا خطہ لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ ایران اسرائیل کو اپنی خود مختاری کی خلاف ورزی کی سزا ضرور دے گا۔ فرانسیسی صدر سے ٹیلی فونک گفتگو میں ایرانی صدر نے کہا ہے کہ اسرائیل خطے میں آگ اور خون کی ہولی کھیلنا چاہتا ہے۔ امریکہ اور یورپی ممالک خطے میں جاری بد امنی کا خاتمہ چاہتے ہیں تو صہیونی حکومت کو ہتھیار فروخت کرنے کا سلسلہ فوری طور پر بند کریں۔ غزہ میں صہیونی درندگی نہ تھم سکی، دیر البلح میں گھروں کو نشانہ بنایا گیا، 3 فلسطینی شہید، 10 زخمی، 14 کی مجموعی تعداد 39,677 ہو گئی۔ القسام بریگیڈ کی رفاح، وسطی غزہ اور خان یونس میں صہیونی فوج پر راکٹ اور بموں سے حملے۔ صہیونی فوج نے مغربی کنارے پر حملے تیز کر دیے، نابلس میں 1 فلسطینی شہید، 3 زخمی۔ برطانیہ میں آج شدید فسادات کا خدشہ، رات گئے سے ہی مختلف سڑکوں پر مشکوک افراد کی تعداد بڑھنے لگی۔ دائیں بازو کے 30 سے زائد گروپس نے آج بیک وقت احتجاج کی کال دے دی۔ امیگریشن پر کام کرنے والے وکلاء اور ان عمارتوں سمیت پناہ گزینوں کو نشانہ بنانے کا ارادہ۔ برطانوی کراؤن کورٹ نے ساؤتھ پورٹ ہنگامے میں ملوث 3 افراد کو سزائیں سنا دی۔ 140 افراد پر فرد جرم عائد کی جا چکی ہے۔ پیرس اولمپکس میں پاکستان کے تمغے جیتنے کی امید برقرار۔ قومی ہیرو ارشد ندیم آج جیولن تھرو کے فائنل راؤنڈ میں صلاحیتوں کا مظاہرہ کریں گے۔ پوری قوم ارشد ندیم کی بڑی کامیابی کے لیے دعا کو۔ اور آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں معروف امریکی گلوکارہ ٹیلر سوئفٹ کے 3 کانسرٹ منسوخ کر دیے گئے۔ سیکیورٹی حکام کی جانب سے حملے کی منصوبہ بندی کی تصدیق کے بعد کانسرٹ منسوخ کیے گئے ہیں۔